7वें बाब में एक वाकया है। अकन एक शख्स है। कौन है? अकन एक शख्स है, और ये उन फौजियों में, उन लोगों में शामिल है जिसने यरीहो पर हमला किया। अब इसने एक बड़ा ही घिनौना काम किया है, और इससे बड़े जबरदस्त कुछ सबक हम सीखते हैं। आइए पहली आयत से पढ़ते हैं। लेकिन बनी इसराइल ने मखसूस की हुई चीज में खयानत की, क्योंकि अकन बिन कर्मी बिन जबदी बिन जारा ने, जो यहूदा के कबीले का था, उन मखसूस की हुई चीजों में से कुछ ले लिया। सो खुदाम का कहर बनी इसराइल पर भड़का, और यशवा ने यरीहो से ई को, जो बैतेल की मशरकी सिमत में बैताउन के करीब वाक़ है, कुछ लोग ये कहकर भेजे कि जाकर मुल्क का हाल दरियाफ्त करो, और इन लोगों ने जाकर ई का हाल दरियाफ्त किया। और वो यशवा के पास लौटे और उससे कहा, सब लोग ना जाएं, फक्त 2-3 हजार मर्द चढ़ जाएं और ई को मार लें। सब लोगों को वहां जाने की तकलीफ ना दे, क्योंकि वो थोड़े से हैं। चुनाचे लोगों में से 3,000 मर्द के करीब वहां चढ़ गए और ई के लोगों के सामने से भाग आए, और ई के लोगों ने उनमें से कोई 36 आदमी मार लिए, और फाटक के सामने से लेकर शब्रीम तक उनको खुदेड़ते आए और उतार पर उनको मारा। सो उन लोगों के दिल पिघल कर पानी की तरह हो गए। किन लोगों के दिल? इसराइल के दिल। किन लोगों के? इसराइल के। अब हुआ क्या कि बड़ी जबरदस्त फतह खुदा ने इनको दी, और ये चंद किलोमीटर दूर जो ई का इलाका है, AI अंग्रेजी में, अब ये छोटा सा एक इलाका था। तो यशवा ने इस इलाके में भी जासूस भेजे कि वहां पर जाकर देखो। एक इंटरेस्टिंग बात मैं आपको बताऊं कि यशवा ने यहां पर खुदावंद से नहीं पूछा कि मैं ई में जाऊं ना जाऊं, करूं हमला या ना करूं। यहां पर इसका रिकॉर्ड नहीं है। उन्होंने आकर कहा वो तो छोटा सा इलाका है, सिर्फ 2-3 हजार लोग काफी हैं, 2-3 हजार लोग भेज दो, क्योंकि पूरी फौज तो इनके पास 6 लाख से ज्यादा थी। तो 2-3 हजार लोग भेज दो, इतने ही काफी हैं उन लोगों को मारने के लिए। और वो जाते हैं और उनसे शिकस्त खाकर वापस आते हैं। लिखा है उन लोगों के दिल पानी की तरह पिघल गए। मैंने आपको बताया कि मुकद्दस सरजमीन में, कनान की, यर्दन के उस पार, ये बनी इसराइल के लिए पहला झटका है, क्योंकि उनके दिल में एक कॉन्सेप्ट, उनके दिमाग में कॉन्सेप्ट बैठ चुका है कि हम शिकस्त नहीं खाएंगे, हम शिकस्त नहीं खाएंगे, क्योंकि खुदावंद हमारे साथ है। क्योंकि खुदावंद हमारे साथ है, सो हम तो शिकस्त खा ही नहीं सकते। लेकिन जब उनको शिकस्त हुई है, और यरीहो में एक भी इसराइली के मरने का जिक्र नहीं है, एक भी इसराइली का जिक्र नहीं है कि कोई इसराइली वहां पर मारा गया। लेकिन ई, जो कि छोटा सा इलाका है, उन्होंने कितने लोग मार दिए? 36 लोग मार दिए। एक शख्स के गुनाह की वजह से पूरी कौम को सजा मिलती है। एक शख्स, जिस तरह पौलुस भी इस बात को बयान करता है कि एक शख्स किस तरह से एक बड़े बिगाड़ का सबब बन सकता है। तो कहते हैं ना, एक मछली पूरे तालाब को गंदा कर देती है। इसी तरह एक शख्स का गुनाह जो है, वो हो नहीं सकता कि उसका गुनाह उसके आसपास के लोगों पर असर ना छोड़े। ये भी ऐसा ही है यहां पर कि जो अकन का गुनाह है, इसकी वजह से तमाम बनी इसराइल क्या हो जाते हैं? नापाक हो जाते हैं, खुदा के हुजूर क्या होते हैं? गुनहगार हो जाते हैं, और इसकी उनको सजा मिलती है। दूसरा एक कॉन्सेप्ट जो इस्तिस्ना की किताब में खुदा ने इनको दिया था, खुदा ने इनको जब शरीयत दी है, तो खुदा ने इनको बताया था कि अगर तुम क्या करोगे? शरीयत पर अमल करोगे तो बरकत के वारिस ठहरोगे, बरकत ही बरकत होगी। लेकिन अगर तुम शरीयत पर अमल नहीं करोगे, यानी खुदा के हुक्मों पर अमल नहीं करोगे, तो तुम पर लानत आएगी। तुम पर यानी तुम्हारा खुद का गुनाह ही क्या करेगा? तुम्हें पकड़ेगा और तुम्हारे सामने आएगा। बनी इसराइल को कोई शिकस्त नहीं दे सकता। बनी इसराइल को कौन शिकस्त दे सकता है? सिर्फ और सिर्फ उनका गुनाह। इसी तरह आज ईमानदार को भी कोई भी शिकस्त नहीं दे सकता। ईमानदार अगर शिकस्त खाता है तो वो किससे खाता है? अपने
गुनाह के हाथों। कोई इब्लीस, वो तो हारा हुआ दुश्मन है, वो तो शिकस्त दे ही नहीं सकता आपको। इब्लीस नहीं हरा सकता, लोग नहीं हरा सकते, कोई भी आपको नहीं हरा सकता। आपको सिर्फ कौन हरा सकता है? आपका गुनाह। जब आप गुनाह करेंगे, जब आपकी जिंदगी में गुनाह होगा, और ये जो अकन का गुनाह है, इसने किसी को बताया नहीं है, इन्हें दसिया नहीं है, इसने छुपाया है, इसने चीजें ले ली हैं वहां से, चुप करके आके अपने घर से लगा दित्तियां ने, इन्हें किसी को नहीं दसिया, किसी को कन्नो कन खबर नहीं होने देती। सो आगे देखें, लिखा है, तब यशोआ और सब इस्राएली बुजुर्गों ने अपने कपड़े फाड़े और खुदावंद के अहद के संदूक के आगे शाम तक जमीन पर औंधे पड़े रहे और अपने अपने सर पर खाक डाली। ये उस जमाने में मातम करने का एक तरीका हुआ करता था। और यशोआ ने कहा, हाय ऐ मालिक खुदावंद, तू हमको अमूरियों के हाथ में हवाले करके हमारा नाश कराने की खातिर इस कौम को यरदन के इस पार क्यों लाया? काश के हम कनात करते, यरदन के उस पार ही बूदोबाश करते। ऐ मालिक, इसराइलियों के अपने दुश्मनों के आगे पीठ फेर देने के बाद मैं क्या कहूं? क्योंकि कनानी इस मुल्क के सब बाशिंदे ये सुनकर हमको घेर लेंगे और हमारा नाम जमीन पर से मिटा डालेंगे। फिर तू अपने बुजुर्ग नाम के लिए क्या करेगा? यशवा को खुदावंद के नाम की भी फिक्र है, और वो जाहिर सी बात है कि परेशान भी है, क्योंकि यशवा क्या कर रहा है? लीड कर रहा है। वो परेशान भी है, फिक्रमंद भी है। उसकी भी समझ में नहीं आया कि क्या हुआ, उसकी भी समझ में नहीं आया कि ये हो क्या गया है, क्यों खुदावंद ने हमारा साथ छोड़ दिया, क्यों हम थोड़े से लोगों से शिकस्त खा गए, जिनको कि हमने सोचा था कि 2-3 हजार लोग सिर्फ उनको मारने के लिए काफी हैं, लेकिन क्यों हमें उनसे शिकस्त खाने को मिली है, ये हुआ क्या है? सो उसकी भी बिल्कुल समझ में कोई चीज नहीं आ रही, और वो खुदावंद के हुजूर में औंधे मुंह पड़ा है। और खुदावंद ने यशवा से कहा, उठ खड़ा हो, तू क्यों इस तरह औंधा पड़ा है? इसराइलियों ने गुनाह किया और उन्होंने उस अहद को जिसका मैंने उनको हुक्म दिया तोड़ा है। उन्होंने मखसूस की हुई चीजों में से कुछ ले भी लिया, और चोरी भी की, और रियाकारी भी की, और अपने इसबाब में उसे मिला भी लिया है। सारे काम कर लेने, चोरी भी की थी, ले भी लिया है, मक्कारी भी की थी, और अपने इसबाब में उसे मिला भी लिया है। इसलिए बनी इसराइल अपने दुश्मनों के आगे ठहर नहीं सकते, वो अपने दुश्मनों के आगे पीठ फेरते हैं, क्योंकि वो मलाउन हो गए। मैं आगे को तुम्हारे साथ नहीं रहूंगा जब तक तुम मखसूस की हुई चीज को अपने दरमियान से नेस्त ना कर दो। उठ लोगों को पाक कर कह कि तुम अपने आप को कल के लिए पाक करो, क्योंकि खुदावंद इसराइल का खुदा यूं फरमाता है कि ऐ इसराइलियों, तुम्हारे दरमियान मखसूस की हुई चीज मौजूद है। तुम अपने दुश्मनों के आगे ठहर नहीं सकते जब तक तुम उस मखसूस की हुई चीज को अपने दरमियान से दूर ना कर दो। ये ईमानदार की जिंदगी में भी आप इस बात को देखेंगे कि हमारी जिंदगी में बाज़ औक़ात हिडन सिन्स होते हैं, हमारी जिंदगी में गुनाह होते हैं, हिडन सिन होता है, जिनको सिर्फ हम लोग ही जानते हैं। लेकिन ये देखें कि खुदावंद ने वाज़े तौर पर कह दिया है कि खुदावंद तुम्हारे साथ नहीं है, अब तुम्हारी जंग तुम्हारे अपने पे है। अगर खुदावंद नहीं है तो शिकस्त इनका मुकद्दर है, क्योंकि ये कनानियों से तगड़े नहीं हैं, ये उनको हरा नहीं सकते, ये उनको शिकस्त नहीं दे सकते अपने जोरे बाजू पर। अगर खुदावंद इनके साथ ना हो तो ये आगे नहीं बढ़ सकते। इसी तरह ईमानदार भी, अगर खुदावंद उसके साथ ना हो तो वो जिंदगी में तरक्की नहीं कर सकता, रूहानी तौर पर मैच्योर नहीं हो सकता, रूहानी मैच्योरिटी को हासिल नहीं कर सकता। और अक्सर ईमानदार अकन की तरह क्या करते हैं? अपनी जिंदगी में गुनाह को छिपाए होते हैं। अब अकन ने सारे बनी इसराइल से तो छिपा लिया, बनी इसराइल को तो पता नहीं चला कि इसने खयानत की है, उसने रियाकारी भी कर ली, उसने ले भी लिया, उसने छिपा भी लिया, और उसने अपनी चीजों में शामिल भी कर लिया। लेकिन खुदा इस बात को जानता है, खुदा इस बात को जानता है। और खुदावंद ने क्या कहा कि जब तक तुम इस गुनाह को दूर नहीं करोगे मैं तुम्हारे साथ नहीं चलूंगा। इसी तरह जब तक ईमानदार उस हिडन सिन को, उस प्राइवेट सिन को अपनी जिंदगी से दूर नहीं करता, खुदावंद उसके साथ नहीं चलता। खुदावंद कैसे चल सकता है? आप ये सोचें कि मैं एक पादरी भी हूं तो मेरा किसी कुड़ी नाल चक्कर भी है तो मैं रात नूं फोन ते गल्लां भी करना, वैसे मिसाल देना, कॉमन मिसाल दे रहा हूं ताकि लोगों को समझ आ जाए। तो एक
کیا ہے, اس کی زندگی میں ایک ہڈن سن ہے, تو وہ کبھی بھی ترقی نہیں کر پائے گا, وہ روحانی طور پر کبھی بھی میچور نہیں ہو پائے گا, خدا کبھی بھی اس سے خوش نہیں ہوگا. کیوں؟ کیونکہ اس کی زندگی میں ایک ہڈن سن ہے, چھپا ہوا گناہ ہے. کلیسیا کے سامنے ہو سکتا ہے وہ بڑا اچھا ہو, لوگ کہیں واہ جی واہ کیا نیک بندہ جناب, کیا زبردست خادم ہے, لیکن اس کی زندگی میں ایک چھپا ہوا گناہ ہے. ہو سکتا ہے وہ لالچی ہو سکتا ہے کہ وہ لالچ کر کے چرچ کے فنڈز میں خرد برد کرتا ہو. اس نے کوئی عورت کا گناہ تو نہیں نہ کیا, اس نے بھی پیسے کا ہی کیا نا, پیسہ چپ کر کے سائڈ پہ کر لیا, لیکن گناہ تو گناہ ہے. جو چیز آپ اوپنلی نہیں کر سکتے وہ کیا ہے, گناہ ہے ڈیفینیٹلی, کیونکہ وہ سب کے سامنے ان کو نہیں لے سکتا تھا, کیونکہ خداوند نے یہ منع کیا تھا. آپ کو چھپ کے کرنا پڑے, ریاکاری سے کرنا پڑے, اس کو چھپانا پڑے, لوگوں سے پاسورڈ لگا کے رکھنا پڑے, تو اس کا کیا مطلب ہے کہ وہ گناہ ہے. جیڑی شے نوں پاسورڈ لگا نا وہ اکثر گناہ ہوندا ہے. ایک سادہ جا حال دس رہا, جتھے پاسورڈ کھلے نے نا اتنے لوگوں کے دل بھی کھلے, کہنے چیک کر لو جو مرضی, کوئی مسئلہ ہی کوئی نہیں. تو اس کا کیا مطلب ہے کہ جب تک ہم اپنی زندگی میں ہڈن سنز رکھیں گے, چھپے ہوئے گناہ رکھیں گے, ہم ترقی نہیں کر سکتے. ہم کبھی بھی روحانی میچورٹی, ہو سکتا ہے کہ میرے پاس پیسے زیادہ آ جائیں, میرے پاس کلیسیا بڑھ جائے, یا اور ظاہری کچھ نشان مجھے لگیں کہ لوگوں کو لگے کہ یار یہ تو بڑی ترقی کر رہا ہے, لیکن خداوند آپ سے خوش نہیں ہوگا. روحانی طور پر آپ کبھی بھی ترقی نہیں کریں گے, روحانی طور پر کبھی بھی آپ آگے نہیں بڑھیں گے اگر آپ کوئی بھی زندگی میں ہڈن سن کو یا چھپے ہوئے گناہ کو لیے ہوئے ہیں. خداوند کہتا ہے پہلے اس کو دور کرو. سو تم کل صبح اپنے اپنے قبیلے کے مطابق حاضر کیے جاؤ گے, اور جس قبیلے کو خداوند پکڑے وہ ایک ایک خاندان کر کے پاس آئے, اور جس خاندان کو خداوند پکڑے وہ ایک ایک گھر کر کے پاس آئے, اور جس گھر کو خداوند پکڑے وہ ایک ایک آدمی کر کے پاس آئے. تب جو کوئی مخصوص کی ہوئی چیز رکھتا ہوا پکڑا جائے, اور جو کچھ اس کا ہو سب آگ سے جلا دیا جائے, اس لیے کہ اس نے خداوند کے عہد کو توڑ ڈالا اور بنی اسرائیل کے درمیان شرارت کا کام کیا. اس کا لالچ 36 لوگوں کی جان لے گیا. اس کا لالچ 36 لوگوں کی جان لے گیا. بس یشوع نے صبح سویرے اٹھ کر اسرائیلیوں کو قبیلہ بقبیلہ حاضر کیا, اور یہودا کا قبیلہ پکڑا گیا. پھر وہ یہودا کے خاندانوں کو نزدیک لایا اور زارا کا خاندان پکڑا گیا. پھر وہ زارا کے خاندان کے ایک ایک آدمی کو نزدیک لایا اور زبدی پکڑا گیا. پھر وہ اس کے گھرانے کے ایک ایک مرد کو نزدیک لایا, اور اکن بن کرمی بن زبدی بن زارا جو یہودا کے قبیلے کا تھا پکڑا گیا. تب یشوع نے اکن سے کہا, ہے میرے فرزند میں تیری منت کرتا ہوں کہ خداوند اسرائیل کے خدا کی تمجید کر اور اس کے آگے اقرار کر. اب تو مجھے بتا دے کہ تو نے کیا کیا ہے, اور مجھ سے مت چھپا. اب اریم اور تمیم, کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اریم اور تمیم کا استعمال کرتے ہوئے انہوں نے کیا کیا تھا, یہ قرعہ ڈالا تھا, اور وہ 2 پتھر تھے جن سے فیصلے کیے جاتے تھے, اور یہی کہا جاتا ہے کہ ایک بیگ میں سے وہ پتھر نکالا جاتا تھا, اور ایک کا مطلب ہاں تھا اور ایک کا مطلب نہ ہوا کرتا تھا. بہرحال جس بھی طریقے سے انہوں نے یہ قرعہ ڈالا ہے یا خاندانوں کے نام سلیکٹ کیے ہیں, یہ یہاں پر تفصیل نہیں لکھی, لیکن الٹیمیٹلی وہ بندہ جو ہے وہ پکڑا جاتا ہے. اور شروع میں کسی نے سوال پوچھا تھا نا کہ خداوند کے نام کو ہم کیسے جلال دے سکتے ہیں, تو یہ جو لفظ لکھا نا خدا کی تمجید کر, یہ بیسیکلی کیا ہے, خدا کے نام کو جلال دے. یہ کیا ہے, خدا کے نام کو جلال دے. آپ اپنے گناہ کا اقرار کر کے بھی خدا کے نام کو جلال دیتے ہیں. آمین. اس یشوع نے اس سے کیا کہا کہ تو اقرار کر اور خدا کی تمجید کر, یعنی خدا کے نام کو جلال دے. یعنی جب آپ اپنے گناہ کا اقرار کرتے ہیں تو آپ کیا کرتے ہیں, خدا کے نام کو جلال دیتے ہیں. One of the methods to give glory to the name of the Lord is to confess your sins. جب آپ اپنے گناہ کا اقرار کریں گے تو آپ بیسیکلی کیا کر رہے ہیں, آپ خدا کی حاکمیت کو تسلیم کر رہے ہیں, آپ خدا کے جج ہونے کو تسلیم کر رہے ہیں, آپ خدا کے رائٹیس اور اپنے آپ کو ان رائٹیس ہونے کو تسلیم کر رہے ہیں. تو اس کا کیا مطلب ہے کہ آپ خدا کے نام کو جلال دے رہے ہیں, یعنی جو وہ ہے جیسا وہ ہے اس کو ویسے ہی تسلیم کر رہے ہیں.
اب تو مجھے بتا دے کہ تو نے کیا کیا ہے اور مجھ سے مت چھپا. یشوع چاہتا ہے کہ یہ اپنے گناہ کا اقرار کرے. اور اکن نے یشوع کو جواب دیا, فی الحقیقت میں نے خداوند اسرائیل کے خدا کا گناہ کیا ہے, اور یہ مجھ سے سرزد ہوا ہے کہ جب میں نے لوٹ کے مال میں بابل کی ایک نفیس چادر اور 200 مسکال چاندی اور 50 مسکال سونے کی اینٹ دیکھی تو میں نے للچا کر ان کو لے لیا, اور دیکھو میرے ڈیرے میں زمین میں چھپائی ہوئی ہیں اور چاندی ان کے نیچے ہے. اب بیسیکلی اکن اپنا اقرار کر رہا ہے, لیکن اس کا اقرار کسی کام کا نہیں ہے. اقرار کدوں کرنا چاہیے دس جدو خدا نے کہا ہے نا کہ سارے لین حاضر ہو جو تو میں پڑھاواں گا. جو بندہ اقرار اس وقت کرنا چاہیے تھا, پہلے تو اس کو گناہ کرنا ہی نہیں تھا چاہیے, لیکن اگر گناہ کر لیا تو پھر اس کو تب اقرار کرنا چاہیے تھا جب شکست ہوئی. اگر تب بھی اس نے اقرار نہیں کیا تو جب خداوند نے کہا کہ ایک ایک کر کے قبیلوں کو حاضر کرو اور وہ شخص پکڑا جائے گا تو تب اس کو اقرار کرنا چاہیے. آخری وقت تک اس نے دیکھا ہے کہ شاید میں باچی جاواں, شاید قرآن کو ادھر ادھر ہو ہی جاوے, شاید کوئی قبیلہ ہی اور نکل آوے. لیکن جیسے جیسے وہ قبیلوں کے اور خاندانوں کے نام صحیح صحیح نکل رہے تھے تو وہ پریشان ہوتا ہوگا کہ لے لگتا ہے کہ میں تو گیا بس. تو یہ اقرار نہیں ہے, یہ مجبوری ہے. اگر آپ کسی گناہ میں پکڑے جاتے ہیں اور آپ بعد میں کہتے ہیں کہ میں ماننا کہ میں گناہ کیتا ہے, تو وہ کیا ہوتی ہے؟ مجبوری ہوتی ہے. جب پولیس آپ سے منواتی ہے نا تو وہ کیا ہے؟ مجبوری ہے, کیونکہ وہ تو منوا ہی لیتے ہیں نا. پھر اس وقت تو لوگ مان ہی جاتے ہیں, اب جب آپ پکڑے گئے تو پھر آپ مان ہی جاتے ہیں. اقرار کی ویلیو تب ہے جب آپ پر شک نہیں ہے یا آپ پھنسے نہیں ہیں, آپ خود سے انیشیٹو لیتے ہیں کہ میں نے یہ غلط کام کیا ہے, میں اقرار کرتا ہوں. ہو سکتا ہے تب اقرار کرتا تو اس کو خدا کی طرف سے معافی مل جاتی, ہو سکتا ہے اس کو خدا کی طرف سے معافی مل جاتی. لیکن یہ جو اس کا اقرار ہے یہ مجبوری کا اقرار ہے, یہ دل سے اقرار نہیں ہے, کیونکہ اب تو یہ پکڑا گیا ہے. اچھا, یہ بڑی غور طلب بات ہے. لکھا جب میں نے لوٹ کے مال میں بابل کی ایک نفیس چادر, اور یہ چادر کے لیے جو لفظ استعمال ہوا ہے یہ وہی ہے جو نینوا میں بادشاہ کے لباس کے لیے استعمال ہوا ہے. یعنی آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ یہ اس یریحو شہر کے بادشاہ کا لباس ہو, اس کو اچھا لگا اس نے لے لیا. اور 200 مسکال چاندی اور 50 مسکال سونے کی ایک اینٹ دیکھی. غور کیجئے گا, سب سے پہلے کیا دیکھی؟ تو میں نے للچا کر, دوسرے نمبر پر کیا ہے؟ للچا کر یعنی خواہش کرنا, اور تیسرے نمبر پر کیا ہے؟ ان کو لے لیا. تیسرے نمبر پر کیا ہے؟ ایکشن ہے, عمل ہے. یعنی ایک چیز آپ آنکھوں سے دیکھتے اور پھر کیا ہے؟ خواہش پیدا ہوتی ہے, خواہش گناہ کو جنم دیتی ہے, اور آپ کیا کرتے ہیں؟ وہ ایکشن کر بیٹھتے ہیں. یہ کس نے کیا تھا؟ ویسے پرانے عہد میں ہی ایک مثال ہے, آدم اور حوا نے یہ کیا تھا. اس نے پھل کو دیکھا, اس نے پھل کو دیکھا, اور دیکھنے کے بعد اس کے اندر خواہش پیدا ہوئی. اس کو وہ کیا لگا؟ خوشنما محسوس, اور اس نے اس کو لے لیا. یہی کام کرنے کے. اور ویسے گناہ کا پروسیجر بھی یہی ہے کہ سب سے پہلے آپ دیکھتے ہیں, آپ کو وہ چیز اچھی لگتی ہے, بعد میں آپ کے اندر اس کی خواہش پیدا ہوتی ہے, اور بعد میں آپ وہ کر بیٹھتے ہیں. اور دیکھو میرے ڈیرے میں زمین میں چھپائی ہوئی ہیں اور چاندی ان کے نیچے ہے. پس یشوع نے قاصد بھیجے اور وہ اس ڈیرے کو دوڑے گئے, اور کیا دیکھا کہ وہ اس کے ڈیرے میں چھپائی ہوئی ہیں اور چاندی ان کے نیچے ہے. وہ ان کو ڈیرے میں سے نکال کر یشوع اور سب بنی اسرائیل کے پاس لائے اور ان کو خداوند کے حضور رکھ دیا. تب یشوع اور سب اسرائیلیوں نے زارا کے بیٹے اکن اور اس چاندی اور چادر اور سونے کی اینٹ کو اور اس کے بیٹوں اور بیٹیوں کو اور اس کے بیلوں اور گدھوں اور بھیڑ بکریوں اور ڈیرے کو جو کچھ اس کا تھا سب کو لیا, اور وادی اکور میں ان کو لے گئے. اور یشوع نے کہا کہ تو نے ہم کو کیوں دکھ دیا؟ خداوند آج کے دن تجھے دکھ دے گا. تب سب اسرائیلیوں نے اسے سنگسار کیا, اور انہوں نے ان کو آگ میں جلایا اور ان کو پتھروں سے مارا, اور انہوں نے اس کے اوپر پتھروں کا ایک ڈھیر لگا دیا جو آج تک ہے. تب خداوند اپنے قہر شدید سے باز آئے, اس لیے
اس جگہ کا نام آج تک وادی اکور ہے. یہاں پر ایک امپورٹنٹ بات میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ٹیکسٹ سے ہمیں یہ آئیڈیا نہیں ہوتا کہ آیا اس کے خاندان یعنی اس کے بیوی بچوں کو بھی ان کے ساتھ سنسار کیا گیا یا نہیں. ہو بھی سکتا ہے یا نہیں بھی ہو سکتا, لیکن کچھ لوگ آئیڈیا لگاتے ہیں کہ یہاں پر جو لفظ استعمال کیے گئے ہیں جس طرح کے یشوا نے کہا تو نے ہم کو کیوں دکھ دیا, خداوند آج کے دن تجھے دکھ دے گا. تب سب اسرائیلیوں نے اسے سنگسار کیا اور انہوں نے ان کو آگ میں جلایا. پیچھے سے بھی وہ کمپیئر کرتے ہیں کہ یشوا نے سنسار کسے کیا ہے, اکن کو سنسار کیا ہے اور اس کے ساتھ اس کی چیزوں کو کیا کر دیا ہے, جلا دیا ہے. مطلب بیوی بچوں کو نہیں, ان کو اس لیے وہ نکال لائے ہیں تاکہ ان کے سامنے یہ کام کیا جائے, کیونکہ ہو سکتا ہے کہ ان کو بھی معلوم ہو جب اس نے اتنی زیادہ چیزیں ہیں, یہ تھوڑی نہیں ہے, جب خیمے میں چھپائی ہوں گی تو جس طرح وہ لشکر میں رہتے تھے تو ہوتے کو کام کاج ہے کونی سی لشکر سے رہنے سے زیادہ, تو ہو نہیں سکتا کہ فیملی کو پتا نہ ہو کہ یہ کام کیا جا رہا ہے. سو اس نے ان کو چھپایا, کچھ دن گزرے ہوں گے, انہوں نے اگلا حملہ کیا, وہاں سے لوگ مرتے ہیں. سو یہ فوری کی بات نہیں ہے بلکہ اس میں کچھ ٹائم گزرا ہے. سو اکن کو اس کی سزا ملتی ہے. ہمارے چرچز میں بھی بہت سارے اکن ہوتے ہیں جو کہ کلیسیا کا بیڑا گرک کیے ہوتے ہیں اپنے پرائیویٹ سنز کی وجہ سے, ہڈن سنز کی وجہ سے, اور بعض اوقات تو اکن پاسٹر ہی ہوتا ہے اور کسی نے بندہ کی کرے تو. لیکن جب تک اکن ریموو نہیں کیا جاتا تب تک برکت نہیں آتی, تب تک برکت نہیں آتی. لیکن تب خداوند اپنے قہر شدید سے باز آیا. تب خداوند کی برکت آتی ہے جب آپ اپنا محاسبہ کرتے ہیں, آپ اپنے درمیان دیکھتے ہیں کہ آپ کے درمیان میں کوئی اکن تو موجود نہیں, آپ کی زندگی میں کوئی پرائیویٹ سن یا کوئی ایسا گناہ تو موجود نہیں جو کہ آپ کی ترقی کو روکے ہوئے ہے. ایک اور میں کنٹراسٹ آپ کو بتاتا ہوں, یریحو شہر اور بنی اسرائیل, بنی اسرائیل اور یریحو شہر. یریحو شہر سے راہب اسرائیل میں شامل ہو گئی اور اکن اسرائیلی ہوتا ہوا کنانیوں کی موت مرا. ایمان لانے کے سبب سے راہب یریحو سے, کنان سے نکل کر اسرائیل میں وعدے کے فرزندوں میں شامل ہو گئی, اور ایسی زبردست شامل ہوئی کہ یسوع مسیح کے نسب نامے میں اس کا نام ہے. داؤد بھی آگے راہب کی نسل سے ہوگا, اتنی خدا نے اس کو عزت بخشی. اور اکن اسرائیلی ہوتا ہوا کنانیوں کی موت مرتا ہے. سو بات یہ نہیں ہے کہ آپ کا تعلق کس نسل سے, اگر آپ کی زندگی میں گناہ ہے تو آپ کو اس گناہ کی سزا ملے گی. جو گناہ کنانی کر رہے تھے وہی گناہ جب اکن نے کیا تو وہی سزا جو کنانیوں کو مل رہی ہے وہ اکن کو بھی ملی. لیکن جس طرح سے بنی اسرائیل خداوند پر ایمان لائے ہوئے تھے اور وہ ایمان لانے کے سبب سے محفوظ تھے, وہی ایمان جب راہب خداوند پر لاتی ہے تو وہ بھی کیا ہوتی ہے, بچ جاتی ہے, محفوظ رہتی ہے. 8ویں باب میں پہلی آیت دیکھیں. اور خداوند نے یشوع سے کہا خوفناک اور نہ ہراساں ہو, تب سب جنگی مردوں کو ساتھ لے اور اٹھ اور ای پر چڑھائی کر. دیکھ میں نے ای کے بادشاہ اور اس کی رعیت اور اس کے شہر اور اس کے علاقے کو تیرے قبضے میں کر دیا ہے. اب تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, اب تو کوئی پرابلم نہیں ہے, کیونکہ گناہ دور ہو چکا ہے, گناہ دور ہو چکا ہے. سو اب ای پر حملہ کرنے میں کوئی پرابلم نہیں ہے, اب ان کو فتح ملے گی. اور تو ای اور اس کے بادشاہ سے وہی کرنا جو تو نے یریحو اور اس کے بادشاہ سے کیا. فقط وہاں کے مال غنیمت اور چوپایوں کو تم اپنے لیے لوٹ کے طور پر لے لینا. سو تو اس شہر کے لیے اسی کے پیچھے اپنے آدمی گھات میں لگا دے. اچھا یہ نا ایک ایکسیپشن میں آپ کو بتاتا ہوں, میں نے آپ کو کہا تھا نا خداوند نے ان کو لوٹ مار کے لیے نہیں تھا
जंगे करा रहा कि तुसी उत्थे लुटमार करनी जाके, बल्कि ये उनके लिए जजमेंट थी। लेकिन इस केस में देखें, ये खुदावंद ने बनी इसराइल को कहा है कि जब तुम ई पर जाओ तो उनकी चीजों को तुम लूट के तौर पर अपने पास रख सकते हो। किन्नी यानी शर्मिंदगी की गल है कि अकन अगर थोड़ा जिहा सबर कर लेंदा तो अगली जंग च उन्होंने वैसे ही चीज़ां लभ जानियां सी, अगली जंग च वैसे ही चीज़ां लभ जानियां सी। लेकिन उसने क्या किया, जल्दी की, और जल्दी में उसने गुनाह किया। जल्दी में चीजों को हासिल करने के लिए उसने क्या किया, गुनाह किया। कलाम में क्या लिखा है कि उसकी बादशाही और रास्तबाजी की तलाश करो तो ये सब तुम्हें इनाम में दे दिया जाएगा। टेंशन ना लो, तुसी फिक्र ना करो। और ये जो जर की दोस्ती है ना, लिखा है कि कलाम में लिखा है ना कि जर की दोस्ती से बचे रहो, क्योंकि बाज लोग जल्दी अमीर होने की ख्वाहिश में क्या करते हैं, अपने आप को तरह तरह की ख्वाहिशों से, गुनाहों से छलनी कर बैठते हैं, गुनाह में गिरते हैं, गुनाह में पड़ते हैं। यानी वो जल्दी चीजों को ले लेना चाहते हैं। खुदा आपको देना चाहता है और खुदा आपको देगा भी, लेकिन खुदा अपने वक्त पर मुहैया करता है। अगर अक्कन सब्र कर लेता तो उसको चीजें भी मिल जाती। हो सकता है कोई ज्यादा ही सोने की कोई वड्डी सारी इट लभ जाती, कोई चंगा जिहा लिबास फिर उन्होंने लभ जाता, कोई चांदी थोड़ी ज्यादा लभ जाती जिन्नियां कि शैवां लैके आया। लेकिन अगर वो सब्र कर लेता तो उसको हो सकता है वैसे ही चीजें मिल जाती। लेकिन उसने सब्र नहीं किया, उसने जल्दबाजी में गुनाह किया और उस गुनाह की उसको सजा मिली। बस यशवा सब जंगी मर्द ई पर चढ़ाई करने को उठे और यशवा ने 30,000 मर्द जो जबरदस्त सूरमा थे चुनकर रात ही को उनको रवाना किया। यशवा ने कहा हुण मैं नहीं रिस्क लेना पहले 3,000 भेजे सी, हुण कहंदे ने 30,000। अच्छा, पहले अगर उसने लाख भी भेजे होते ना तो होनी शिकस्त, क्योंकि फतह उनके जोर में नहीं थी, फतह खुदावंद की तरफ से, और शिकस्त उनके गुनाह की वजह से हुई थी। जो लाख भी भेजता तो शिकस्त ही होनी थी। अब यहां पर वो 30,000 भेजता और उसको खुदा पूरा प्लान देता है। बस यशवा और सब जंगी मर्दी पर चढ़ाई करने को उठे। यशवा ने 30,000 मर्द जो जबरदस्त सूरमा थे चुनकर रात ही को उनको रवाना किया और उनको यह हुक्म दिया कि देखो, तुम उस शहर के मुकाबिल शहर ही के पीछे घात में बैठना, शहर से बहुत दूर ना जाना, बल्कि तुम सब तैयार रहना। और मैं उन सब आदमियों को लेकर जो मेरे साथ हैं शहर के नजदीक आऊंगा, और ऐसा होगा कि जब वो हमारा सामना करने को पहले ही की तरह निकल आएंगे तो हम उनके आगे से सामने से भागेंगे और वो हमारे पीछे पीछे निकल चले आएंगे, यहां तक कि हम उनको शहर से दूर निकाल ले जाएंगे, क्योंकि वो कहेंगे कि ये तो पहले की तरह हमारे सामने से भागे जाते हैं। सो हम उनके आगे से भागेंगे और तुम घात में से उठकर शहर पर कब्जा कर लेना, क्योंकि खुदा तुम्हारा खुदा उसे तुम्हारे कब्जे में कर देगा। और जब तुम उस शहर को ले लो तो उसे आग लगा देना, खुदा के कहने के मुवाफिक काम करना, देखो मैंने तुमको हुक्म कर दिया। और यशवा ने उनको रवाना किया और वो कमीनगाह में गए और बैतेल और ई के दरमियान ई के मगरिब की तरफ जा बैठे। लेकिन यशवा उस रात को लोगों के बीच टिका रहा। और यशवा ने सुबह सवेरे उठकर लोगों की मौजूदात ली और वो बनी इसराइल के बुजुर्गों को साथ लेकर लोगों के आगे आगे ई की तरफ चला। यशवा के बारे में अक्सर आप पढ़ेंगे कि सुबह सवेरे उठकर, सवेरे मॉर्निंग मैन था वो, यानी उसको पता है कि मैंने खुदा उनका काम करना है। वो सुबह जल्दी उठा करता था और फिक्र से ये काम करता था। प्लान इनका क्या था कि कुछ लोग घात में बिठाए गए और कुछ लोग सामने से हमला करेंगे, फेक हमला। और जब ये सामने से हमला करेंगे तो ई के लोग भी आगे से निकलेंगे, तो ये उनके सामने से भागेंगे। ई के लोगों को लगेगा कि ये फिर हमसे शिकस्त खा रहे हैं, सो वो इनको मारने की खातिर अपने शहर को छोड़कर इनके पीछे भागेंगे। तो जब वो शहर को छोड़ देंगे तो जो लोग घात में बैठे हैं वो शहर पर हमला करके उसे ले लेंगे। तो जब शहर ले लिया जाएगा तो ये कमजोर पड़ जाएंगे, फिर ये वापस उन पर हमला करेंगे और उनको मार लेंगे। सो ये ऐसे ही करते हैं और उस शहर को ले लेते हैं। अब बाकी जो आप पढ़ लीजिएगा। इसके बाद कोहे इबाल पर शरीयत का पढ़ा जाना 30वीं आयत से है। इसको हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। खुदावंद आप सबके साथ हो।